अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज जो हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन होगा या टॉपिक ऑफ डिस्कशन होगा वो होगा खान्स 10 पॉइंट एजेंडा। बहुत आजकल इसके ऊपर डिबेट भी हो रही है और बहुत ज़्यादा ये न्यूज़ में भी है। इमरान खान ने अभी पिछले दिनों मीनार पाकिस्तान के ऊपर एक जलसा किया था, जिसके ऊपर ना उन्होंने अपने 10 पॉइंट्स का एजेंडा रखा, जिसके अंदर आपको इन्वेस्टमेंट है बैरून मुल्क पाकिस्तान की जो सरमायाकारी को लाना, उसके अलावा एक्सपोर्ट्स की बात की, टूरिज्म की बात की, उसके अलावा मादनियात की बात की, जो आपके मिनरल्स हैं, छोटी और स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेस की बात की, ज़राअत की बात की, एग्रीकल्चर को रिमूव करने और सॉरी बूम करने की, उसके अलावा टैक्स नेट को बढ़ाना, मनी लॉन्ड्रिंग और पसमानदा अफराद के लिए जो डेवलपमेंट सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट प्रोग्राम्स। तो हम इसी के ऊपर बात करेंगे कि उन्होंने अपने जो उनका दौर था, ये आई एग्री विद देम कि उन्होंने अपने दौर के अंदर इन सारी चीज़ों के ऊपर काम किया भी था। ठीक है, लेकिन फिर भी अभी भी आई एम डाउटफुल कि किस तरीके से वो इस सारे प्लान को किस तरीके से उन्होंने एग्जीक्यूट करना है, क्योंकि आपको आइडिया है कि पाकिस्तान के अंदर पॉलिसी पॉलिसी सिंड्रोम चल रहा है। पॉलिसी सिंड्रोम क्या होता है कि हमारे मुल्क के अंदर पॉलिसीज बहुत ज़्यादा बनती हैं। हर दूसरा बंदा कोई ना कोई पॉलिसी बनाता तो है, लेकिन मसला ये है कि उसको इम्प्लीमेंटेशन किसने करना होता है, वो नहीं होती। मैं आपको यहाँ पर एक स्टोरी सुनाता हूँ। ज़िया का दौर था, ज़ियाउल हक का दौर था, और मलाइशिया ना उन दिनों बहुत बूम कर रहा था। इवन कि अगर उससे पहले चाहें तो जो अयूब खान का दौर था, उस टाइम पाकिस्तान बूम कर रहा था। लेकिन फिर पाकिस्तान, विच वाज कंसिडर्ड एज द ट्रेंड सेटर ऑफ द साउथ एशिया, उसको फॉलो किया मलेशिया ने, एंड मलेशिया वाज बूमिंग। क्यों? क्योंकि उस टाइम जो वहाँ का लीडर था वो ली क्वेन यू था, और वो बहुत ज़्यादा वहाँ पर रिफॉर्म्स कर रहे थे, मल्टीपल इस तरह की जी चीज़ें थी वो चल रही थी। तो पाकिस्तान का एक डेलीगेशन गया मलेशिया, और वहाँ जाके उन्होंने ये शायद मैंने कहीं पर पढ़ा था, इसके बारे में अगर किसी को कुछ बेहतर इसके बारे में आइडिया हो तो आप कमेंट बॉक्स में शेयर कर दीजिएगा। तो जब ये डेलीगेशन मलेशिया गया, वहाँ पर जाके वहाँ के जो जितने भी मेजर परफॉर्मर्स थे, जो वहाँ पर डील कर रहे थे चीज़ों को, जो बहुत अच्छे तरीके से गवर्नेंस कर रहे थे, रिफॉर्म्स कर रहे थे, तो जब उन्होंने उनको देखा, एक पॉलिसी बनाई, प्रॉपर पॉलिसी बना के ना, वो जब आने लगे ना, तो जो मलेशियन लीडर था उन्होंने उससे पूछा, जो डेलीगेशन था, कि व्हाट्स योर प्लान, कि आपने ये जो पॉलिसी तो बना ली है, आपका फर्दर क्या प्लान है, आपने इसको एग्जीक्यूट किस तरीके से करना है। तो जो भी वो डेलीगेशन था उसने कहा था कि सर अभी तो हमने इसके ऊपर कोई काम ही नहीं किया। तो उस लीडर ने कहा, शायद वो, अब मुझे एग्जैक्ट नहीं याद कि वो कौन था, उसने कहा कि इस ये जो आप पॉलिसी बना के यहाँ से लेके जा रहे हैं ना, इसको आप डस्टबिन में फेंक दें, बिकॉज इट हैज़ द सेम वैल्यू एज द डस्टबिन पेपर। बिकॉज जब तक आपके पास एग्जीक्यूशन का जो प्लान है वो नहीं होता, अनटिल दैट आप कभी भी सरवाइव नहीं कर सकते, आप उस पॉलिसी को प्रॉपर इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। अगर आप मैं आप इस इम्प्लीमेंटेशन के लैक ऑफ इम्प्लीमेंटेशन के एग्जांपल्स दूं, तो सबसे जो एक मेजर एग्जांपल है वो पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी नून लीग के दौर में ये बनी। उसके बाद इसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया गया, बहुत सारी इसके ऊपर चीज़ें लगाई गई, कैमरे वगैरह इंस्टॉल किए गए, एलसीडीज लगी, मल्टीपल इस तरह के जो थे प्लान्स वो बनाए गए। इवन कि उसको फर्दर 8 जो डिविजनल हेडक्वार्टर्स थे उनमें भी एक्सपेंड करने की बात की गई। ठीक है, लेकिन क्या हुआ, फिर जैसे ही गवर्नमेंट चेंज हुई, पीटीआई की गवर्नमेंट आई, तो उन्होंने, क्योंकि वो पिछली गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट था, आल्दो के बहुत अच्छा प्रोजेक्ट था, बहुत कुछ उसने करना स्टार्ट किया, इवन कि उसने रेवेन्यू जनरेट करना स्टार्ट किया बाई ई चलानिंग, लेकिन स्टिल इट वाज नॉट इट डिड नॉट फैसिनेट पीटीआई गवर्नमेंट। और अल्टीमेटली क्या हुआ कि उसके जितने भी कैमरास थे वो ख़राब होना स्टार्ट हो गए। आपने न्यूज़ में भी बहुत सारी बातें ये सुनी होंगी कि सेफ सिटी इज़ गोइंग टू डाउन, और वहाँ पर कैमरे नहीं चलते, और पता नहीं क्या क्या हो रहा है, फलां फलां। सिमिलरली अगर आप देखें तो पाकिस्तान के अंदर जो डैम्स हैं वो नए बनते हैं, ठीक है, उसके ऊपर तो काम चलता है, और वो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश भी की जाती है कि नए से नए डैम्स बनाए जाएं, लेकिन जो ऑलरेडी बने हुए हैं उनको उन्होंने ठीक नहीं करना।
یہ جو گورننگ انگورنبل، اس میں جو ڈاکٹر اشرت حسین ہے، انہوں نے بھی اس بات کو مینشن کیا، اور انہوں نے اپنی بک کے اندر بھی مینشن کیا، اور انہوں نے اپنے ملٹیپل لیکچرز کے اندر بھی کیا کہ پاکستان کے اندر ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم ایک چیز بنا دیتے ہیں اور پھر اسے چھوڑ دیتے ہیں، پھر ہم نے کبھی اس کی طرف دیکھنا ہی نہیں ہے، ہم پھر نیا پروجیکٹ سٹارٹ کر دیں گے لیکن وہ جو پچھلا ہے اس کو ہم نہیں دیکھیں گے۔ یہ پاکستان کے اندر جو امپلیمنٹیشن کے ایشوز ہیں ان کو کس طریقے سے ریزالو کرنا ہے، یہ ایک ایشو ہے جس کے اوپر کام کرنا باقی ہے۔ جو مینار پاکستان کا جلسہ تھا اس کے اوپر عمران خان صاحب نے ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کو کال کی مطلب کہ ان کو ہی کہا کہ اگر آپ کے پاس کوئی پلان ہے ٹو گیٹ ریڈ آف دا کنٹریز اکانومک پرابلمس، پولیٹیکل انسٹیبلٹی، ٹیرر فائنینسنگ یا ٹیررزم، جو جو کچھ ہے تو ٹھیک ہے، آپ اس کو لے آؤ، میں اپنے آپ کو بیک اینڈ پہ لے جاتا ہوں۔ لیکن اف یو ڈونٹ ہیو اے پلان دین وہ جو ایک آپ کی نیوٹرل والی پالیسی ہے آپ اس کو اپناؤ، اینڈ میرے پاس جو پلان ہے وہ میں آپ کو شیئر کرتا ہوں۔ انہوں نے اپنا ایک 10 پوائنٹس کا ایجنڈا دیا، انہوں نے کہا کہ ہماری جو ایکسپورٹس ہیں، یہ 10 پوائنٹس ایجنڈا تھا ٹو نیل ڈاؤن یا ٹو روٹ آؤٹ دا اکانومی جو کرائسس ہیں جو اس ٹائم چل رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی اپنی ایکسپورٹس کو زیادہ سے زیادہ انکریز کرو، اور اس میں ایکسپورٹس کو کس طریقے سے کریں گے کہ جو فورن جو ہیں آپ کے اوورسیز ہیں، آپ ان کو کنونس کریں کہ وہ آئیں اور یہاں آ کے سرمایہ کاری کریں۔ اس سے کیا ہوگا، آپ کے ملک کے اندر انڈسٹری لگے گی، اگین جیسے انڈسٹری لگے گی تو یہاں پر جابس ہوں گی، یہاں پر ڈیولپمنٹ ہوگی، اور ود دا پیسج آف ٹائم آپ کی جو اکانومی ہے وہ بوم کرنے لگے گی۔ اور یہ ہوا بھی تھا عمران خان کے دور میں، آئی ایم وٹنس، اس چیز کا میں گواہ ہوں کہ ملک کے اندر ایکسپورٹس بہت زیادہ بڑھ گئی تھی۔ ہم نے پیاز بھیجنے سٹارٹ کر دیے تھے چائنا کو، ہم نے رکشے بھیجے، ہم وینٹیلیٹرز بنانے لگ گئے تھے، ہم نے اپنے موبائلز بنانے لگ گئے تھے، ہم نے اپنے ملک کے اندر بائکس بنانا سٹارٹ کر دی تھی، ٹھیک ہے، ملٹیپل اس طرح کے اسمبل کرنے سٹارٹ کر دی تھی، سوری ہم جیم اسٹون انڈسٹری کے بارے میں بات کر رہے تھے، ملٹیپل اس طرح کے ایشوز تھے جن کے اوپر ہم کام سٹارٹ کر دیا تھا۔ Similarly, government would focus on IT sector like India, we would boost our IT exports. اس کے اوپر بھی کام انہوں نے کرنا سٹارٹ کیا تھا، انہوں نے ICT پارک بنایا جو اسلام آباد کے اندر تھا، انہوں نے کہا کہ یہاں پر آ کے آپ انویسٹ کریں، آپ سے 10 سال کے لیے نہیں پوچھا جائے گا آپ نے پیسے کہاں سے لائے، ٹھیک ہے، لیکن آپ یہاں پر آ کے انویسٹمنٹ کریں۔ سملرلی وہ آئی ٹی کے اوپر بہت زیادہ انہوں نے کام کرنا سٹارٹ کیا تھا۔ یہ ایک پریزیڈنٹ انیشیٹو آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ کا بھی ایک پروجیکٹ تھا جس کے اندر بہت سے ایسے جو نوجوان تھے جن کو آئی ٹی کے اندر آنے کا موقع ملا، اور وہ الحمدللہ بہت آج کل فری لانسنگ سے کما رہے ہیں۔ Similarly, اگر فردر دیکھیں تو ٹورزم would be given a special attention to attract dollars sorry، تو ٹورزم بھی عمران خان کے دور میں کافی اس کے اوپر ڈسکس بھی کیا جاتا تھا، اس کے اندر بوم بھی آیا، ایون کہ اس ٹائم جو آپ کی عیدیں ہوتی تھیں اس کے اوپر یہ بھی رپورٹس کے اندر، ڈان کے اندر ملٹیپل اس طرح کی رپورٹس تھیں کہ جو پہلے 2 یا 3 ٹرپس ہوتے تھے فرام جی بی یا فرام اسکردو تو آگے جو ناردرن ایریاز ہیں وہاں تک، تو وہ بڑھ کے عید کے دنوں میں بہت زیادہ، مطلب کہ وہ 10 ٹائمز، 30 ٹائمز، 50 ٹائمز انکریز ہو جاتے تھے۔ اس کے علاوہ بھی اوورال ٹورزم کے اوپر انہوں نے کام کرنا سٹارٹ کیا تھا، بلو اکانومی کی بات کی جا رہی تھی، بیچ جو تھے ان کے اوپر ڈسکس کیا جا رہا تھا کہ کس طریقے سے ہم وہ بنائیں گے۔ سملرلی منرل سیکٹر کے اوپر بھی بات چل رہی تھی، ایون کہ عمران خان کے دور میں جیم اسٹون انڈسٹری کے بارے میں آپ نے بات سنی ہوگی، اس کے علاوہ یہ جو ایک یاقوت اور اس طرح کے جو منرلس ہیں ان کے اوپر بھی بات کی جا رہی تھی کہ ہم اس کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کریں گے، آل دو کہ یہ ایک پائپ ڈریم ہی رہا، ابھی اس کے اوپر کام پراپر نہیں سٹارٹ ہوا تھا، لیکن اٹ واز دا پلان آف دا پی ٹی آئی گورنمنٹ کہ ہم اس چیز کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ایکسپورٹس بھی ان کے دور میں بڑھی تھیں، آئی ایگری ود دیٹ، ان کا جو گورنمنٹ تھا ان کا فوکس بھی تھا آئی ٹی سیکٹر کے اوپر، ٹورزم کے اوپر بھی تھا، منرلس کے اوپر بھی انہوں نے کام سٹارٹ کیا تھا۔ سملرلی اگر آپ دیکھیں تو اسمال اینڈ میڈیم انڈسٹریز کے اوپر بھی کام سٹارٹ ہو گیا تھا، ایگریکلچر کے اندر کافی اس طرح کے جو پروجیکٹس تھے وہ لانچ کیے گئے، کسان پروگرام جس طریقے سے تھا، کامیاب کسان پروگرام، ایون کہ
मेरा एक दोस्त भी है, CSS के एस्पायरेंट्स थे, वो CSS भी दे रहे थे, तो उन्होंने कहा कि हमें जब किसान कार्ड दिया गया तो उससे हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ, मतलब कि मल्टीपल इस तरह के अब जब वो बता रहे हैं तो इस तरह के पता नहीं कितने लोग होंगे जिनको इस चीज़ से फ़ायदा हुआ होगा। फर्दर अगर देखें तो स्टेट ओन इंटरप्राइजेस, PIA, रेलवेज, ये मैंने अपनी जो इकॉनमी वाले लेक्चर्स है उसके अंदर आपको बताया भी था कि मुल्क के अंदर तकरीबन 58% ये जो आपके स्टेट ओन इंटरप्राइजेस हैं, ये खाती हैं स्टेट का जो एक्सचेकर होता है। ठीक है, मतलब कि हम इनको दे के पाल रहे हैं, हालांकि जो स्टेट ओन इंटरप्राइजेज होती हैं वो मुल्क को रेवेन्यू जनरेट करके देती हैं, लेकिन हमारी जो स्टेट ओन इंटरप्राइजेज हैं वो खसारे में जा रही हैं, तो हमें उनके ऊपर बल्कि पे करना पड़ता है हमें। ठीक है, तो ये भी एक इशू था जिसकी बेस पे उस टाइम बात तो हुई थी, लेकिन इसके ऊपर फिर अगेन वही बात, हमारा इम्प्लीमेंटेशन का जो प्रॉब्लम है। और वैसे भी यहाँ पर ट्रेड यूनियंस और इस तरह के बड़े मसाइल थे। इमरान खान का जो अपोजिशन के साथ भी ना बोलना भी इसकी एक रीज़न थी कि हम इनके ऊपर कोई ज़्यादा बड़ा काम ना कर सके। दूसरा, टैक्सेशन की इन्होंने बात की, तो इट इज़ इन रिकॉर्ड, आप पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स या पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे 2021, 2020, 22 के उठा के देख लें, मुल्क के अंदर रिकॉर्ड टैक्सेशन जमा हुई, और वाकई उसके अंदर जो टैक्सेशन था फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, जो उन्होंने बजट के अंदर बताया था उससे हमने सरप्लस किया था कलेक्ट। उसके बाद जी फर्दर इलीट क्लास ऑफ द कंट्री, जो इलीगल जो मनी थी, मनी लॉन्ड्रिंग बहुत बड़ा इशू था जिसकी वजह से हम FATF में भी गए थे, टेरर फाइनेंसिंग एंड मनी लॉन्ड्रिंग। इमरान खान ने ये भी इसके ऊपर भी बहुत काम किया, रोशन डिजिटल अकाउंट बनाया गया जिससे आपके जो रेमिटेंसेस थे वो इंक्रीज हुए। सिमिलरली जो हुंडी और हवाला का था उसको उसके ऊपर भी बैन किया गया। इन सारी चीज़ों को कोशिश की गई कि हम किसी न किसी तरीके से जो आपकी मनी लॉन्ड्रिंग है इसको ख़त्म कर सकें। ये उन्होंने इसलिए भी किया क्योंकि इनके ऊपर FATF की तलवार लटक रही थी, जिसकी वजह से इनकी इकोनॉमी बूम नहीं कर रही थी, और इकोनॉमी बूम नहीं कर रही थी तो मुल्क को इकोनॉमिक क्राइसिस का जो था, इन्फ्लेशन वगैरह या वो सारा कुछ, अवाम की तरफ से प्रेशर था, फिर अपोजिशन की तरफ से प्रेशर था, तो ये सारा कुछ चलता रहा जिसकी वजह से इनको इस तरह के स्टेप्स लेने पड़े। सिमिलरली उन्होंने हेल्थ कार्ड स्कीम जो है, ये इट वाज वन ऑफ द बेस्ट इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, और इसको तो बहुत ज़्यादा सराहा भी गया था दुनिया भर में कि ये एक बहुत अच्छा था। और इवन जो इसको लीड कर रही थी डॉक्टर सानिया निस्तर, वो इटसेल्फ वो एक बहुत अच्छी और बहुत स्कॉलरली खातून हैं। उनका अगर आपने आर्टिकल पढ़ना हो तो अभी गोइंग सब्सिडी रॉन्ग, इस तरह का कोई आर्टिकल है, मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर शेयर कर दूंगा, आप उसको पढ़िएगा। वो बहुत कमाल का आर्टिकल है, आप उसको डिस्कस करें, उसको अंडरस्टैंड करें कि वो किस तरीके से ये जो बात कर रही हैं। सिमिलरली अगर आप देखें तो यूथ वुड बी गिवन इंटरेस्ट फ्री लोन्स, अगेन उनके दौर में कामयाब जवान प्रोग्राम चल रहा था जिससे काफ़ी लोग मुस्तफ़ीद हो रहे थे। ओवरसीज पाकिस्तानीज हैव स्कोर ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स एंड दे वुड सेंड दीज डॉलर्स टू कंट्री ओनली इफ देयर वुड रूल ऑफ लॉ एंड वुड प्रोटेक्ट देयर मनी। तो अगेन वही बात, इमरान खान जो हैं वो ओवरसीज के उसको कन्विंस भी इसीलिए करते हैं क्योंकि वो, और ओवरसीज का उनके पास वोट बैंक भी बहुत ज़्यादा है, बिकॉज ये जो बंदा है वो ओवरसीज के लिए बहुत ज़्यादा उन किसी के साथ सिंपथी रखता है और उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी करता है, तो अल्टीमेटली वो भी फिर उसको सपोर्ट करते हैं। तो ये था एक 10 पॉइंट्स एजेंडा जिसके अंदर इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं इन सारी चीज़ों के ऊपर काम करके और मैं मुल्क की जो इकॉनमी है उसको बेहतर कर सकता हूँ। और देखा जाए तो मुल्क के अंदर इन सारी चीज़ों से हालात ठीक हो भी सकते हैं। ठीक है, लेकिन अगेन इशू होगा कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, जब तक मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी, फॉर दैट टाइम आपके मुल्क के अंदर इकॉनमी कभी भी ग्रो नहीं कर सकती, क्योंकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। ठीक है, अगर आप मुल्क के अंदर इकोनॉमी पॉलिटिकली इंस्टेबल रहेंगे तो आपकी इकोनॉमी ऑटोमेटिकली अनस्टेबल ही रहेगी। तो मुझे इस चीज़ के ऊपर एक डाउट है कि किस तरीके से वो पॉलिटिकली मुल्क को स्टेबल करेंगे, बिकॉज अपोजिशन कभी भी इनको चैन का सांस नहीं लेने देगी। और जिस तरीके से अभी इनके ऊपर हो रहा है, PTI के ऊपर, इवन आप आजम सवाती को देख लें, आप शेख रशीद को देख लें, फवाद चौधरी को देख लें, उसके अलावा इमरान याज खान देख लें, आप इमरान खान खुद देख लें, उसके घर के ऊपर जिस तरीके से हुआ है, और हसान न्याजी आजकल जो वो कैद में है उनको देख लें,
تو یہ بہت ہی مشکل کام ہوگا فار عمران خان ٹو فارگیٹ اینڈ فارگیو پی ایم ایل این یا پی ڈی ایم کی جو گورنمنٹ ہے. تو یہ ایک ایشو ہے کہ مے بی پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو وہ ایک پائپ ڈریم ہی رہے فار دا ٹائم بینگ ان پاکستان اور ان دا نیئر فیوچر. سملرلی ایک اور جو وارننگ سائن ہے وہ ہے امپلیمنٹیشن آف دس پلان کہ وہ کس طریقے سے کریں گے. آل دو کہ پہلے وہ کافی اس طریقے کی جو چیزیں ہیں وہ کر چکے ہیں. مے بی کہ اس ٹائم اگر وہ آئیں تو وہ کچھ اس کو بہتر طریقے سے انجام دے سکیں. تو فار دا ٹائم بینگ جی لگتا تو ہے کہ ان کا چلو ایٹ لیسٹ وہ ایک جو حقیقی آزادی کہ ہم غلام ہیں اور وہ جو اینٹی امریکہ اینٹی آرمی اینٹی یا ریلیجیس جو ہیں ریلیجیس جو ایفیلیشن ہے اس کے تحت جو وہ اپنے سلوگنز تھے ان کو چلو ایٹ لیسٹ انہوں نے سائڈ پہ کیا اور ایک پراپر پلان کے ساتھ آئے بھائی میں میرا یہ پلان ہے اور اس کو انشاءاللہ تعالی میں ایگزیکیوٹ کروں گا. آئی وش کہ اس کا کوئی امپلیمنٹیشن میکینزم بھی وہ بنائے اور پھر اس کو وہ اپنا ایک الیکشن مینیفیسٹو بنائے اور اس سے وہ ملک کے اوپر اگین دے کم انٹو دا پاور اینڈ میک دا ہسٹری. تو دیکھتے ہیں جی کیسے فردر جو حالات ہیں یا ڈیولپمنٹس ہیں وہ چینج ہوتی ہیں. فار دا ٹائم بینگ آئی ووڈ لائک ٹو تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. اگر آپ کو یہ انفارمیٹیو لگی ہو لائک کریں سبسکرائب کریں اینڈ شیئر کریں ود یور فرینڈس. مے بی آپ کچھ میرے پوائنٹ سے ایگری یا ڈس ایگری کریں کیونکہ ملک کے اندر پولرائزیشن بہت زیادہ ہو چکی ہے اور ہم نا ایگری بھی نہیں کرتے بہت جلدی اور ہم ڈس ایگری بھی نہیں کرتے بہت جلدی. تو میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ پڑھیں. جتنا زیادہ آپ پڑھیں گے آپ کا نالج انکریز ہوگا. کتابیں پڑھیں اور خاص طور پہ جو فورن آتھرس ہیں ان کو ڈسکس کیا کریں. ان کے جو آئیڈیاز ہوتے ہیں نا ان کو دیکھا کریں. ان کے پوائنٹ آف ویو سے آپ اینالائز کیا کریں انسٹیڈ آف گیٹنگ دا slogans of your political leaders. So thank you جی. اللہ حافظ.